फहमी ने तो पूरी बुक लिखी है, रिलीफ फ्रॉम डिफिकल्टीज, कलामुल्लाह पे है। वो मैंने पढ़ी थी 2015 में। एक बड़ा स्टेट मेरी थी थोड़ी सी डाउन, किसी ने कहा ये बुक, वो पूरी किताब ना इस आयत की तफसीर है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुफार, और उसमें उन्होंने तवक्कल को डिफाइन किया कि तवक्कल है क्या। और वो किताब पढ़ के मुझे जो वेकअप कॉल आई कि वी आर जीरो, हम जीरो पे स्टैंड करते हैं, हमारा तवक्कल है कि नहीं है अल्लाह पे, ये एक बिग क्वेश्चन है। क्योंकि तवक्कल इज लाइक दैट कि आप एक क्लिफ पर खड़े हैं और आप जंप कर देते हैं इस बिलीफ में कि अल्लाह मुझे पकड़ लेगा। ये एक एग्जांपल है तवक्कल। रियल में नहीं ऐसे करना ऑब्वियसली, ये सिर्फ एक समझाने के लिए मिसाल है। मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ। मैंने 2011 में जॉब छोड़नी, यूएई में ऑयल एंड गैस फील्ड में था मैं, माशाल्लाह काफ़ी अच्छी मेरी सैलरी थी। बहुत कंफ्यूज हुआ, मैंने अपनी सारी चीज़ें सामने रखी जी, ये इसके प्रोज हैं, ये कॉन्स हैं, मैं करना ये चाहता हूँ, विजन ये है, गोल्स ये हैं वगैरह वगैरह। अल्टीमेटली वो शैतान की तरफ से ना पैसे वाला फिर एक वो आता है बस वसा कि नहीं कैरियर जॉब है, वहाँ जाके क्या करोगे, जॉब मार्केट नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। उस टाइम पे इस्तिखारा करके, और इस्तिखारे का जो मीनिंग था वो मैंने बहुत डेप्थ में उस टाइम पे पढ़ा कि यार इस्तिखारे की दुआ का मीनिंग क्या है असल में। वो जब मीनिंग मैंने देखा ना, अच्छा, मेरे दिल को इतना सुकून मिला कि यार अल्लाह ताला पे तवक्कल कर लो। यार वैसे इस्तिखारे वाली दुआ की बात आती है, जी दुआ है ना, हाँ जी, मैं तो जब भी इस्तिखारा करता हूँ मैं तो एक से ज्यादा बार पढ़ता हूँ, और बार बार एक आप वर्ड पे रुकते हो ना और उसको जरा समझते हैं कि यार जब आपने ये कह दिया कि तू जानता है सब कुछ, हाँ, और मैं नहीं जानता, यही तवक्कल है ना कि भाई मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ अल्लाह ताला आप सब जानते हैं। लेकिन अफसोस के बाद लोग दूसरों से इस्तिखारा कराते हैं। मतलब बदकिस्मती है कि इस दुआ से महरूम है। भाई इसी दुआ से क्या पता आप अल्लाह के करीब हो जाएं। लोग कहते हैं मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, मैं कहाँ से इस्तिखारा कर लूँ, यही तो चांस है, इस्तिखारा करोगे करीब हो जाओगे। वैसे वो एक बार आप दुआ पढ़ते हैं समझ के, उसी वक्त ईमान की स्ट्रेन सी फिक्र, और अखी अल्लाह गवाह है माशाल्लाह माशाल्लाह के पैसे की फिक्र कभी नहीं। ये डर था जी इधर आके इतना नहीं मिलेगा, पैसा नहीं होगा, ये नहीं होगा, रेडी होती है जॉब माशाल्लाह। अगर नजर आ रहा है ना एक जा रही है, दूसरी रेडी होती है प्लेट में, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया इसी चीज का तो वादा है, आखिरत का तो नहीं है ना। आखिरत का तो मखसूस लोगों से वादा है, इसका वादा तो सबसे है कि भाई दुनिया तो मैंने देनी है, दुनिया की क्या टेंशन है। ना कि आप अपने अफेयर का जिम्मा किस जी अगर आप अपने अफेयर का जिम्मा अपने असबाब को, अपनी क्वालिटीज को दे दें तो वो फिर उतना ही आप। लेकिन अगर जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अगर आप, जो कि मुसब्बबुल असबाब है, जो कि मींस पैदा करने वाला है, फिर वो तो आपका काम इन मोस्ट परफेक्ट ऑफ मैनर हो। इवन जो हदीस में भी आता है ना कि अगर आप इफ यू वर टू रिलाई अपॉन अल्लाह सुब्हानहू व तआला लाइक द बर्ड्स रिलाई, तो क्या होगा कि अल्लाह ताला भी आपसे वही मामला करेंगे। बर्ड्स दिन में क्या करती हैं, सुबह वो निकलती हैं खाली पेट और जब वापस घर आती हैं तो उनके पेट भरे हुए। तो अब बर्ड कितनी वीक और मीक चीज है, राइट, पतली सी फ्रेजाइल सी, इसको कोई मतलब कौवे भी फेरे होते हैं, चील भी फेरी हैं, बिल्लियां भी फेरी, न्योले फेरे हैं, कोई करंट कोई सेविंग अकाउंट नहीं कोई नहीं है। लेकिन वो सुबह निकलती हैं और वो वापस, क्योंकि बर्ड्स रिलाई अपॉन अल्लाह सुब्हानहू। अच्छा, वो इसमें ये बात है कि निकलती हैं घर से, हाँ जी, तो घर बैठे नहीं रहना अपन तवक्कल। उमर बिन खत्ताब के दौर में जितने ना कुछ लोग बैठे थे मस्जिद नबी में, और यानी इशराक के बाद का सादा दुहा का टाइम था जिसमें बेइज्जत अपनी पीक पे होती जोर से पहले का। उन्होंने कहा तुम इसे मस्जिद में क्या कर रहे हो भाई, हम वैसे दिन बस मस्जिद में बैठे रहने का नाम है। उमर खत्ताब हैरान है कि तुम मस्जिद में क्या कर रहे हो इस टाइम। उन्होंने कहा हम नहनु मुतवक्किलीन, वो जो अल्लाह पे तवक्कल करने वाले हैं। उमर खत्ताब ने अपना वो फेमस दोरा उठाया और उनको मारा। उन्होंने कहा निकल जाओ यहाँ से, तुम्हारी अजीनी तहजीब, ठीक है। और कहा कि तुम्हें पता है कि मदीना के जो दरख्त हैं वो पैसे नहीं उगाते, और ना ही मदीना में सोने चांदी की बारिश होती है, दिरहम दिनार की बारिश नहीं होती। गो एंड अर्न मनी। तवक्कल वो करता है जो आपका इस्तेमाल करता है। और फिर असल में तवक्कल जो है ना, इट्स मिन अमालिल कुलूब। तवक्कल जो है ना सामने नजर नहीं आता, जस्ट लाइक इंटेंशंस। वो बंदा तवक्कल कर रहा है, वो नहीं कर रहा, और वो कर रहा है, ऐसा हम कभी नहीं कह सकते। एक बंदा जो बहुत मेहनत कर रहा है दुनिया कमाने के लिए या जिस बच्चों को खिलाने के लिए, हो सकता है उसमें बहुत तवक्कल भी हो अल्लाह के, वो सिर्फ बाप का इस्तेमाल कर रहा है। और एक बंदा जो देखने में तो शायद बहुत पायस और बड़ी दाढ़ी और सब कुछ, और तो ये पेरेंट्स बड़ी मैटर करते हैं लेकिन मैंने की थी, लेकिन हो सकता है उसका जो दिल है ना वो हो कि यार मुझे ये मेरा बॉस जॉब, मेरा बॉस पैसे देगा, मैंने बॉस को खुश करना है किसी तरह से, उसके लिए वो आपको नाराज करे। सो इट्स ना, ये इट्स द मैटर ऑफ द हार्ट कि आपका दिल किस तरफ देख रहा है, आपका दिल किस चीज पे रिलाई कर रहा है। और वैसे ये सिर्फ पैसों के बारे में, हाँ, इट इज अबाउट ऑल मैटर्स ऑफ योर लाइफ, है ना, रिश्ते, जॉब, आपके किसी से रिलेशनशिप, ठीक है, बच्चों का होना, माँ बाप, ये मतलब सारे ही मैटर्स। ये इतना इंपॉर्टेंट है ना कि अल्लाह ताला ने कुरान में इसका जिक्र गुस्ल और वजू से ज्यादा किया तवक्कुल का। और जो जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत करते हैं ना कुछ कैटेगरी के लोग में से, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, कि अल्लाह ताला तवक्कुल करने वाले से मोहब्बत करते हैं। यानी अगर आप तवक्कुल करते हैं तो अल्लाह की मोहब्बत आप पे वाजिब है। सो मेरा ख्याल में कि अगर लोगों को इसको हम अगर रैप अप करें और फिर आगे बढ़े इस टॉपिक चीज पे कि यूथ आजकल किसी इन्वॉल्व है,
سو توکل کیا ہے کہ آپ کا جو دل ہے وہ اللہ کی ذات پہ ریلائی کر رہا ہو، اور آپ کی جو بیسیکلی دل کی آنکھیں وہ اللہ کو دیکھ رہی ہو کہ اللہ تو نے کرنا ہے، میں نے ایفرٹ کر دی، مجھے وہ شخص جاب نہیں دے گا، مجھے یہ ڈاکٹر صحت نہیں دے گا، مجھے یہ شخص پار نہیں لگائے گا، مجھے آپ نے بچانا ہے، رائٹ؟ کچھ چیز آپ اس میں ایڈ کریں گے. What do you think کہ how توکل is attained? Do you think کہ اللہ تعالیٰ کا انٹروڈکشن ہونا، کہ اللہ تعالیٰ جاننا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے، اور دین کی تھوڑی بہت یا یہ جو فرائض ہیں بیسک یہ مکمل ہونا ہے، اس کے بعد توکل آتا ہے، یا ان چیزوں کے بغیر بھی آ سکتا ہے؟ شیخ میں تو سمجھتا ہوں، آپ بتائیے گا، میں سمجھتا ہوں کہ توکل جو ہے نا ہر نماز کے اندر بھی ہمیں سکھایا گیا، ہر نماز کے بعد بھی سکھایا گیا. یعنی ہر نماز کے بعد ہم جو پڑھتے ہیں اللہم لا مانع ولا معطی لما منع ولا ينفع ذا الجد منک الجد، یہ اگر آپ کہنا اس دعا کا ایک کیا کرکس ہے، توکل بھی تو ہے کہ اللہ مجھ سے کوئی روک نہیں سکتا اگر آپ دینا چاہیں، ولا معطی لما منع، اور نہ مجھے کوئی عطا نہیں کر سکتا کائنات میں اگر آپ ہولڈ کرنا چاہیں روک، ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اور کسی کی پروجنی ہے لیگیسی اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا. تو اٹ از یو یار، قرآن میں بھی ہے نا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا کاشف لہ، ویری اسٹرانگ ہے. اللہ تعالیٰ اگر تمہیں پکڑنا چاہے تو کوئی نہیں ہے جو تمہیں اس سے بچا سکے. اور اس کا شاید کاؤنٹر پارٹ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اگر وہ آپ سے خیر کا ارادہ کریں تو اس کے فضل کو کوئی دنیا جہان کا کنٹریز نیٹو سپلائرز اور سب کچھ مل کے بھی نا یہ جو ہے. بٹ یو سی دس کانسیپٹ کمز آفٹر یو آر اے پرسن ہو اسٹڈیز اسلام، ٹھیک ہے، تھوڑی بہت سمجھ ہوتی ہے. لیکن اگر آپ مزدوروں کی جیسے آپ بات کر رہے تھے، شیخ مجھے نا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ ایک بادشاہ تھا، اس کا ایک وزیر تھا، ٹھیک ہے. اب وہ جو بادشاہ نا ہاتھ سے فروٹ کاٹ رہا تھا اور اس کے نا ہاتھ میں بہت ڈیپ نا کٹ لگ گیا، ٹھیک ہے. اس وزیر نے کہا کہ، اور وہ ہر بات پہ نا جو بھی اچھی یا بری بات ہوتی ہے کہتا الخیر کل ما یختار اللہ، کہ اللہ تعالیٰ جو چوز کرتا ہے نا، جو کرتا ہے اس میں خیر ہی خیر، ٹھیک ہے. تو اس کو تب چڑھی کہ مجھے بھی کٹ لگا ہے، تو بجائے کہ جو ہے نا میری عادت کر رہی ہے وہ کر، تو یہ کیا کہہ رہا ہے، اس پہ کیا خیر ہوگی بھائی، میرا ہاتھ میری انگلی کٹ گئی ہے، جیل میں ڈالو اسے. جب اس نے کہا جیل میں ڈالو، لوگ آگے گارڈ پکڑنے کے لیے، وزیر تھا حالانکہ، کہتا ہے الخیر کل، اس میں خیر ہو. جیل میں چلا گیا، اس نے پھر چوز کیا. اب وہ بادشاہ جب نکلتا تھا شکار کے لیے، تو گیا ہوا تھا شکار کے لیے، تو شکار آگے تھا یا وہ ایک نا ایڈرینلن میں اپنی ملک کی سلطنتی باؤنڈریز اس نے کراس کر لی، اور آگے جو ہے نا بت پرستوں کی جو ایک بستی تھی یا ملک چلا گیا وداؤٹ نوئنگ کہ میں کہاں. ساتھ وزیر بھی اس کے ساتھ تھا. ان لوگوں نے نا پکڑ لی، ٹھیک ہے، جال ڈالا یا کیا کیا وہ پکڑ لی. اب جب پکڑا تو اپنے بتوں کے سامنے، جو بڑا بت تھا اس کے سامنے لے گئے، اور وہ نا لوگوں کو اپنے بت کے نام پہ قربان کیا، ٹھیک ہے. اب اس کو قربان کرنے لگے تو کیا ہوا کہ دیکھا اس میں عیب ہے. اس نے کہا اس کو یہ تو اس پہ تو عیب ہے، اس کو ہم اپنے خدا کے، اللہ معاف کرے، خدا کے نام پہ نہیں کریں. وزیر کو لے کے آؤ. وزیر کو دیکھا اس کا عیب کوئی نہیں تھا. صحیح. اس نے نا وزیر کو قتل کروا دیا اور کہا تو جا، ہم پرفیکٹ چیز اپنے رب کے نام پہ دیں گے. اچھا ہم لوگ سبحان اللہ، ہم لوگ سب سے گندی چیز اللہ اپنے رب کے نام پہ دے رہے ہیں. اور وہ دیکھیں نا وہ لوگ کیا، خیر وہ آ گیا اور اس کو سبحان اللہ میرے وزیر نے کہا تھا، رائٹ، ہی کیم بیک. وزیر کو کہا کہ چھوڑ دو اس کو، لے کے آؤ. کہتا ہے یار واللہ تمہاری بات مجھے آج سمجھ آئی. اور اس نے کہا کہ میری جو انگلی میں کٹ تھا نا اس کی وجہ سے میری جان گئی. اور وہ بھی جو اندر ہوا تھا بیچارہ، وہ بھی اچھے نا، وہ اگر شکار پہ ساتھ جاتا. ایگزیکٹلی. اس نے سوال کیا، اس نے کہا لیکن میرے میں تو سمجھ آ گئی مجھے، تمہارے اندر جانے میں کیا سین تھا بھائی، تمہارے اندر جانے میں کیا خیر تھی. کہتے ہیں بادشاہ سلامت آپ کے ساتھ شکار میں کون ہوتا تھا؟ کہتے میں ہوتا تھا. دیکھیے میرے اندر جانے میں یہ خیر تھی کہ میں بچ، اللہ نے میری جان بچا لی. تو الخیر کل ما یختار اللہ، اللہ کے ہر کام میں بہتری ہے. جس کو اس بات کا یقین آ جائے نا کہ سونے رب نے کرنا ہے تو بات